मैं हूं जाहिद तनोली एडवोकेट। आप देख रहे हैं लॉ एंड द लायर। अगर निकाहनामे में किसी औरत को कोई चीज़ लिख के दे दी जाती है, कोई ज़मीन, कोई जायदाद, तो ऐसी जायदाद या ज़मीन क्या उसकी मलकियत बन गई, या इस लिख के देने के बाद भी उस औरत को या उसकी शोहर को वो प्रॉपर्टी उस औरत के नाम कहीं और से जाके ट्रांसफ़र कराने की ज़रूरत है। निकाहनामे में लिख के दे देने की क्या कानूनी हैसियत है, ये है आज की वीडियो का मौजू। और इस मौजू पे बात होगी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक लेटेस्ट जजमेंट की रोशनी में, जिसका टाइटल था नूरुल बसर वर्सेस पाकिस्तान बीबी। लेकिन इस मौजू पर बात करने से पहले आपसे गुजारिश, अगर आप चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि अवेयरनेस के हवाले से हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। व्यूअर्स, निकाह एक सुन्नत अमल है। इस्लाम निकाह की इजाज़त देता है और निकाह के ज़रिए औरत के हुकूक भी महफूज करता है, तहफ़्फ़ुज़ देता है औरत को, और मर्द के हुकूक को भी तहफ़्फ़ुज़ देता है। अब निकाह में महर का अमल एक इज़्ज़त, इकराम, तकरीम के लिए है। इसका हुक्म दिया गया है औरत की इज़्ज़त बढ़ाने के लिए। इसलिए कहा गया कि मर्द अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, अपनी तौफीक के मुताबिक, अपने हालात व वाक़ियात के मुताबिक औरत की इज़्ज़त अफजाई करे महर देकर। अब जब ये महर निकाहनामे की सूरत निकाहनामे में लिख के दे दिया गया, तो पाकिस्तान का कानून क्या कहता है इस हवाले से? क्या ये लिख के दे देने से वो औरत मालिक बन गई उस चीज़ की? अगर वो कोई जायदाद है, मकान है, प्लाट है, जो भी, वो औरत उसकी मालिक बन गई या नहीं बनी? ये है आज की वीडियो का मौजू। व्यूअर्स, निकाहनामा एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है। एक कानूनी तरीक़ा कार के मुताबिक उसकी रजिस्ट्रेशन होती है, और जब वो रजिस्टर्ड हो जाता है, उसमें लिखी गई हर बात रजिस्टर्ड हो जाती है, और रजिस्टर्ड हो जाने के बाद इसको दर्जा हासिल हो जाता है पब्लिक डॉक्यूमेंट का। और कानून ये कहता है कि जो पब्लिक डॉक्यूमेंट होते हैं उनको सैंक्टिटी ऑफ ट्रुथ हासिल होती है, यानी उनको सच्चा समझा जाता है, उनको सही समझा जाता है, उनकी हकीकत को जुटलाया नहीं जा सकता आम अल्फाज में। हाँ, अगर आप जुटलाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको प्रॉपर फोरम पे जाना पड़ेगा, कोई केस दायर करना पड़ेगा, तब जाके आप उसको जुटला सकते हैं, वैसे उसको नहीं जुटलाया जा सकता। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जो हालिया जजमेंट है वो क्या है, और इस जो मैंने इशू पेश किया आपके सामने या मौजू रखा, इसके साथ उसकी क्या मुमासिलत है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने जो केस आया, इसका अनवान था नूरुल बसर वर्सेस पाकिस्तान बीबी। इसमें मामलात कुछ इस तरीके से थे कि एक औरत का निकाह हुआ 1967 में, और उसके शोहर ने बवक्त निकाह उस औरत को 122 कनाल ज़मीन, जिसका वो मालिक था, वो निकाहनामे में लिख के दे दी। और न सिर्फ निकाहनामे में लिख के दी बल्कि कब्ज़ा भी अपनी बीवी के हवाले कर दिया। बाद में उस शोहर की डेथ हो गई। उसकी डेथ हो जाने के बाद उस शोहर के दीगर वरसा, उसके भाइयों ने और दीगर वरसा ने 2 इंतकालात किए, और इंतकालात के ज़रिए वो प्रॉपर्टी अपने नाम पे ट्रांसफ़र करवा दी। निकाहनामे में ये औरत को पाकिस्तान बीबी को लिख के दी जा चुकी थी, लेकिन भाइयों ने वो प्रॉपर्टी अपने नाम ट्रांसफ़र करवा दी, क्योंकि रेवेन्यू के पास रिकॉर्ड जो था उसमें इस निकाहनामे की एंट्री नहीं थी। इस चीज़ से उन्होंने फ़ायदा लिया और प्रॉपर्टी अपने नाम ट्रांसफ़र करवा दी। अब जब उन्होंने प्रॉपर्टी अपने नाम ट्रांसफ़र करवाई, इस पाकिस्तान बीबी को इस बात का पता चला, तो इस बीबी ने 1998 में केस दायर किया, सूट फॉर डिक्लेरेशन, सिविल कोर्ट में, और उसमें ये प्ली ली कि ये जो कुछ किया गया है, ये जो इंतकालात हुए हैं, ये खिलाफ कानून है, खिलाफ हकाइक हैं। मैं इस प्रॉपर्टी की कामिल मालिक हूँ, इसका कब्ज़ा मुझे मिल चुका था, और ये प्रॉपर्टी मेरे शोहर ने मुझे दे दी थी निकाहनामे में लिख के, इसलिए ये इंतकालात गैर कानूनी करार दिए जाएं। ट्रायल कोर्ट में डिफेंडेंट साइड से कोई पेश न हुआ,
اور کیس ایکس پارٹی ڈگری ہو گیا، لیکن بعد میں اپیل دائر ہو گئی ڈیفینڈنٹ سائڈ سے، اپیلیٹ کورٹ میں معاملہ چلا گیا۔ اپیلیٹ کورٹ نے چونکہ اس کیس میں میرٹ پہ فیصلہ نہیں ہوا تھا، ایک پارٹی کو سنا گیا تھا، دوسری کا موقف نہیں سنا گیا تھا، اس لیے اپیلیٹ کورٹ نے یہ معاملہ واپس ٹرائل کورٹ کے پاس بھیج دیا، سول کورٹ کے پاس، کہ اس کو دونوں پارٹیوں کو سننے کے بعد دوبارہ سے فیصلہ کریں۔ جب دوبارہ فیصلہ ہوا تو دوبارہ فیصلہ اسی بی بی کے حق میں ہو گیا۔ جب اس بی بی کے حق میں فیصلہ ہوا، دوسری پارٹی پھر اپیل میں چلی گئی، اپیل بھی خارج ہوئی، پھر ہائی کورٹ میں معاملہ گیا ریویژن کی صورت۔ ہائی کورٹ نے کچھ چیزیں دیکھیں، اس میں کوئی وہاں موقع پہ جو لوگ قابض تھے وہ وہاں پہ زراعت کر رہے تھے، یہ کس سے یہ زمین انہوں نے لی ہے اور یہ زراعت کر کے کھیتی باڑی کر کے وہاں سے فصل کما کے کس کو دے رہے ہیں، یہ چیز ریکارڈ پہ کہیں نہیں تھی۔ ہائی کورٹ نے یہ معاملہ واپس بھیج دیا سول کورٹ کو، اور سول کورٹ کو یہ ڈائریکشن دی کہ اس ایشو پر بھی شہادت لیں، اور ان لوگوں کی جو وہاں پہ زمین کر رہے ہیں، زمیندارہ کر رہے ہیں، جو زمین کو کاشت کر رہے ہیں، ان کا موقف بھی سامنے لایا جائے تاکہ کیس کا میرٹ دیکھا جا سکے اور کیس کو میرٹ پہ ڈیسائیڈ کیا جا سکے۔ تو اب ٹرائل کورٹ نے ان لوگوں کے بیانات لینے کے بعد جو پاکستان بی بی کا دعویٰ تھا یہ خارج کر دیا۔ جب دعویٰ خارج ہوا، اس کے خلاف پاکستان بی بی نے اپیل کی، اپیل بھی پاکستان بی بی کی خارج ہو گئی۔ پھر پاکستان بی بی نے ریویژن دائر کی ہائی کورٹ میں، پشاور ہائی کورٹ نے اس معاملے کو سنا، پشاور ہائی کورٹ نے اس معاملے کے ہر پہلو کو دیکھا۔ پشاور ہائی کورٹ نے دیکھا کہ یہ چیز لکھ کے دے دی گئی تھی 1967 میں، یہ ساری کی ساری پراپرٹی شوہر کی طرف سے اپنی بیوی کو، اور اسے قبضہ بھی دے دیا گیا تھا، اور وہ جو گواہان پیش ہوئے جو وہاں کاشتکاری کر رہے تھے، زراعت کر رہے تھے، انہوں نے بھی یہی موقف اختیار کیا، یہی بیان کیا کہ 40 سال سے ہم یہ پراپرٹی، یہ جائیداد، یہ زمین کاشت کر رہے ہیں، اور جو فصل ہم کماتے ہیں یہ ہم پاکستان بی بی کو دے رہے ہیں، اس سے جو فصلانہ حاصل ہوتا ہے وہ ہم پاکستان بی بی کو دے رہے ہیں، کسی اور کو نہیں دے رہے۔ گویا وہ جو دو انتقالات ہوئے تھے دیگر لوگوں کے نام، وہ غلط ہیں، خلاف حقائق ہیں۔ پشاور ہائی کورٹ نے یہ کیس ڈگری کر دیا۔ پھر پاکستان بی بی کے حق میں اس کیس کے خلاف اپیل ہوئی، نور البصر نے کی، یہ اپیل سپریم کورٹ آف پاکستان نے خارج فرمائی، اور جو پاکستان بی بی کے حق میں فیصلہ ہوا تھا پشاور ہائی کورٹ کا، اس فیصلے کو بحال رکھا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی یہ کہا کہ چونکہ نکاح نامے میں یہ پراپرٹی لکھ کے دے دی گئی تھی پاکستان بی بی کو، اور قبضہ بھی موقع پہ مل گیا تھا، اور وہی اس پراپرٹی کو انجوائے کر رہی ہے اس وقت کے بعد، اگرچہ ریونیو ریکارڈ میں کوئی انٹری اس طرح کی نہیں ہے، لیکن پاکستان بی بی ہی نکاح نامے کی روح سے اس پراپرٹی کی مالک ہے۔ آج کی ویڈیو سے ثابت یہ ہوا، یا آج کی ویڈیو کے موضوع کو ڈسکس کرنے کے بعد نتیجے پہ ہم اس پہ پہنچے ہیں کہ نکاح نامے میں اگر شوہر کوئی پراپرٹی، کوئی جائیداد اپنی بیوی کو لکھ کے دے دیتا ہے اور اس کا قبضہ بھی دے دیتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ بی بی، وہ عورت نکاح نامے میں پراپرٹی لکھ کے دے دیے جانے کے بعد اور اس نکاح نامے کے رجسٹرڈ ہو جانے کے بعد اس کی مالک بن جاتی ہے۔ اس عورت کو یہ لازم نہیں ہے کہ وہ ریونیو ڈپارٹمنٹ یا کسی اور ڈپارٹمنٹ سے جا کے اس پراپرٹی کو اپنے نام ٹرانسفر کروائے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند بھی آئے گی اور آپ کے لیے مفید بھی رہے گی۔ آخر میں پھر گزارش، اگر آپ چینل پر نئے ہیں، آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، بیل آئیکن پریس کریں تاکہ اویئرنیس کے حوالے سے ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ زندگی رہی پھر بات ہوگی، اجازت دیں، تھینکس، اللہ حافظ۔